अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी व अइज़्नी मिन शर्रि नफ़्सी। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिल क़ुरआनिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिल क़ुरआन व ज़य्यिन अख़लाक़ना बिल क़ुरआन व नज्जिना मिनन नारि बिल क़ुरआन व अदख़िलना फ़िल जन्नति बिल क़ुरआन। आमीन। रब्बि ज़िदनी इल्मन अजमईन। आज 1.25 घंटे तक ही लूंगी, काम है ऑफिशियल। खिरात कर लेते हैं चंद एक आयत, 5 या 7 इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला यहज़ुनकल्लज़ीना युसारिऊना फिल कुफ्र इन्नहुम लन यदुर्रुल्लाह शैआ युरीदुल्लाहु अल्ला यजअल लहुम हज़्ज़न फिल आखिरह व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। इन्नल्लज़ीना इश्तरौल कुफ्र बिल ईमानि लन यदुर्रुल्लाह शैआ व लहुम अज़ाबुन अलीम। वला यहसबन्नल्लज़ीना कफ़रू अन्नमा नुम्लि लहुम खैरुल लिअन्फुसिहिम इन्नमा नुम्लि लहुम लियज़दादू इस्मा व लहुम अज़ाबुम मुहीन। मा कान अल्लाहु लियज़रल मुअमिनीना अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ल खबीसा मिनत तय्यब व मा कान अल्लाहु लियुत्लिअकुम अलल गैबि वलाकिन्नल्लाह यजतबी मिर रुसुलिहि मन यशा फ़आमिनू बिल्लाहि व रुसुलिहि व इन तुअमिनू व तत्तक़ू फ़लकुम अज्रुन अज़ीम। वला यहसबन्नल्लज़ीना यबख़लूना बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिहि व हुवा खैरुल लहुम बल हुवा शर्रुल लहुम सयुतव्वफ़ूना मा बख़िलू बिही यौमल क़ियामह वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्द वल्लाहु बिमा तअमलूना ख़बीर। लक़द समिअल्लाहु क़ौलल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह फ़क़ीरun व नहनु अग़निया सनक्तुबु मा क़ालू व क़तलहुमुल अंबिया बिग़ैरि हक़्क़िन व नक़ूलु ज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़। ज़ालिका बिमा क़द्दमत अयदीकुम व अन्नल्लाह लैसा बिज़ल्लामिल लिल अबीद। अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह अहिदा इलैना इल्ला नु'मिना लिरसूलिन हत्ता यातीना बिक़ुरबानिन ताकुलुहुन नार क़ुल क़द जाअकुम रुसुलुम मिन क़ब्लि बिल बय्यिनाति व बिल्लज़ी क़ुल्तुम फ़लिमा क़तलतumuhum इन कुंतुम सादिक़ीन। आया नंबर हुआ था हमारा 175। 175। माशाअल्लाह। इन्नमा ज़ालिकुम अश-शैतानु युख़व्विफ़ु औलियाअह फ़ला तख़ाफ़ूहुम व ख़ाफ़ूनी इन कुंतुम मुमिनीन। ये उन लोगों के मुताल्लिक़ था, पिछली आयत जो गुजरी 175। ये जो कुफ़ार का लश्कर आया हुआ था, वो अब्दुल क़ैस का जो काफिला उनके मुताल्लिक़ उनके थ्रू कौन अबू सुफियान ने कहला भेजा था कि अबू सुफियान बहुत बड़ा लश्कर लेकर आ रहा है, तो उससे डरो। युख़व्विफ़ु औलिया, वो डराता है, उनसे डरो। इससे पहले आ गया है कि तुम मुझसे डरना चाहिए, क्योंकि वो बहुत बड़े एक काफिले के साथ, एक लश्कर के साथ आ रहा है और वो तुम पर हमलावर होने के लिए आ रहा है। तो ये डराया जा रहा है। इसके मुताल्लिक़ अल्लाह कह रहा है कि इन्ना ज़ालिकुम अश-शैतानु युख़व्विफ़ु औलिया,
जरूर इसके सिवा शैतान को और कोई काम नहीं है कि ज़ालिकुम तुम्हें जरूर शैतान डराएगा, डराता है, युखव्विफु डराता है, मुजारे का सीगा है, डराता है, औलिया अपने औलिया से यानी उसके फ्रेंड्स से, उसके हामी, उसके जो साथियां हैं, कौन है उन्होंने लश्कर कुफर, अबू सुफियान का लश्कर, वहां जो कुफार है, जो मुशरिकीन है, जो आए थे ऑलरेडी, डराने की एक बात कहकर कहला भेजा है उन्होंने कि उनको डराओ तुम कि एक बहुत बड़ा लश्कर और आगे हमलावर होने वाला है। तो अल्लाह कह रहा है मत डरना किसी से, तुम मुझसे डरना, उन लोगों से नहीं डरना। युखाफूनी वला तखाफूहुम, तुम उनसे मत डरना, वो खाफूनी, ये नून जो है, नून के नीचे जेर आ गया तो क्या है, क्या महजूफ है इसमें? या वेरी गुड। हाँ, कौन सा या ये मुतकल्लिम, ये मुतकल्लिम, ये मुतकल्लिम महजूफ होता है। इसको ऐसा पढ़ना है कि युखाफूनी, ये मध्य असली बनाकर पढ़ना है, क्योंकि ये मुतकल्लिम है। मुझसे डरो, ये मुतकल्लिम अल्लाह के लिए, ये मुझसे डरो तुम, इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम मोमिनीन हो। अब इसके आगे का देखेंगे, वला यहज़ुनकल्लज़ीना युसारिऊना फिल कुफ्र। अब ये जो कहला भेजा है और जो इनकी गहमा गहमियां चल रही हैं, क्या हुआ, अहद के जंगे ओहद के बाद इन लोगों के हौसले बहुत बढ़ गए, ये लोग बहुत शय पकड़ गए, और ये जो यहाँ थे, ये दूसरे कबाइल, यहूद के कबाइल जो थे, जो ऑलरेडी दुश्मनी रखते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जानते थे पैगंबर है, लेकिन फिर भी चूंकि वो बालातर हो जाते, अगर ज़ाहिर आ जाते, इस्लाम कबूल कर लेते, तो इनकी दुकानें सब खत्म हो जाती थी, इनकी चौधराहट, इनकी उल्मा, ये सब कुछ खत्म हो जाता। तो इस वजह से ये बॉक्स रखते थे, अनाज रखते थे। अब ये जो जंगे वोहद में शिकस्त हुई, बड़ी पसपाई हो गई, मुसलमानों को शदीद नुकसान का सामना करना पड़ा, तो इनको बहुत खुशी हो गई और इनको बहुत शय मिल गई, और बहुत ज्यादा इनके हौसले बढ़ गए, इनकी हिम्मत बहुत आगे चले गई, बहुत हौसले हो गए इनके। तो इन्हों क्या करे, रिवायतों में आता है कि ये यहूद और कुफार ये सब मिलकर सासबास करने लगे, यानी कॉन्स्पिरेसीज करने लगे, मंसूबे बनाने लगे। सासबास करने को क्या बोलती, कॉन्स्पिरेसीज को अरबी में कुछ एक वर्ड है, नहीं, क्या क्या बोलते हैं वो, मकर मकर, मकर, मकर हाँ मकर मकर भी है, और हाँ। एक वर्ड याद आया तो बोलती हूँ, क्या है भाई, कॉन्स्पिरेसी को उसी से साउंडिंग है, इक्वल साउंडिंग है, जल्दी याद नहीं आता। अल्लाह अच्छा हाफिज आता फरमाए, जैसा डॉक्टर जाकिर नायक को दिया, कैसा फर बोलते हो ना, हर चीज उनको बरजस्ता, बरमहल, बरमौका, बित तरतीब आ जाती है, जैसा जो मौके पर होना। अल्लाह करे हमें भी ऐसा ही हाफिज आता फरमाए अल्लाह। आमीन सुमा आमीन या रब। अल्लाह यहाँ कह रहा है कि आप गमगीन ना हो आए नबी उन लोगों से जो युसारियूना फिल कुफ्र, युसारियूना सरियू, सीन रा या ऐन, सरियू जल्दी करना, अल्लाह के मुताल्लिक भी आ रहा है ना, वल्लाहु सरीउल इकाब, वल्लाहु सरीउल हिसाब, अल्लाह जल्दी हिसाब लेता है, देर नहीं लगाता, अल्लाह जल्दी सजा देता है, इकाब जल्दी सजा देता है, देर नहीं करता। तो सरीउ बोले तो जल्दी करना, ये जो जल्दी कर रहे हैं, यानी इनकी गहमा गहमियां जो ये बास पुस कर रहे हैं, जो ये कर रहे हैं, मनसूबा बंदियां कर रहे हैं, कॉन्स्पिरेसीज कर रहे हैं आपके अगेंस्ट पे और मुसलमानों के अगेंस्ट, इस्लाम के अगेंस्ट पे, ये आपको परेशानी में ना डाले। आप इसे गमगीन ना होना, टेंशन नहीं लेना, परेशान नहीं होना, ये सब का इख्तियार अल्लाह के हाथ में है। ये जो भी कर ले अपनी हद तक, इसको कामयाबी देना या नाकाम करना, इसको शिकस्त दो चार करना या फतह देना, ये सब अल्लाह के हाथ में है। आप इनकी गहमियों को, इनकी सरगर्मियों को, ये जो भी मिलजुल कर ये जो बना रहे हैं मंसूबे हमलावर होने के या तबाही के, बर्बादी के, जो नाकाम करने की कोशिशें ऑलरेडी कर रहे हैं उल्मा यहूद, अब ये भी जो शिकस्त हो गई, ये इनको और बढ़ावा दे दी और आगे चले गए, इनको बहुत ज्यादा हिम्मत आ गई इनको। तो आप इसे परेशान ना होना।
ये जो कुफ्र में आगे बढ़ रहे हैं, ये जो काफिर लोग गहमा गहमियां कर रहे हैं, इनकी सरगर्मियां, इनकी ये जो एक्टिविटीज चल रहे हैं, आप लोगों को तंग करने के लिए, इससे कोई परेशानी आपको नहीं होनी चाहिए। इन्नहुम लन यदुर्रुल्लाह शैया, ये कोई तकलीफ नहीं पहुंचा सकते, अल्लाह को कोई जरर नहीं पहुंचा सकते, कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते अल्लाह को। इस्लाम का कोई नुकसान ये नहीं कर सकते, कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकते। युरीदुल्लाह अल्लाह यजअलु लहुम हस्सन फिल आखिरा। अब ये आपको परेशान कर रहा होगा कि ये जो लोग आए थे ये तो कुफ्र वाले थे, काफिर थे, मुशरिक थे, दुश्मनान इस्लाम थे, फिर इनको ऐसी कई को फतह भी नसीब हो गई, कामयाब हो गई ना, क्या वास्ते कामयाब हो गए। और कई को मुसलमानों को जो इस्लाम के वास्ते लड़ रही, अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के वास्ते, उसके दीन की अलमबरदारी में लड़ रही, तो उनको कई को शिकस्त हो गई। ये चीजें आपके दिमाग में आती होंगी, लोग भी इसके मुताल्लिक परेशान होते होंगे, लेकिन देखिए अल्लाह की हिकमत ये है कि वो भी तो छोटे मोटे थोड़े काम करते हैं ना, गरीबों को खाना खिला दिए, किसी यतीम की सरपरस्ती कर दी, किसी की मदद कर दी, कोई फलाही काम कर दिया। अब उसका हिसाब वो वहां आकर नहीं पूछना, आखिरत में सब खड़े होंगे रोजे महशर, वो तो यौमुद्दीन है, अल्लाह उस दिन ने पूरा पूरा इंसाफ करेगा, किसी के साथ कोई बेइंसाफी नहीं होगी। अब ये पूछेंगे हमारे ये था ये था, ये खैर का काम था, अब इसका हिसाब वो वहां नहीं पूछना है। तो अल्लाह का इरादा ये है, युरीदुल्लाहु, अल्लाह ये चाहता है, अल्लाह यजअला लहुम हज़्ज़न फिल आखिरा, कि आखिरत में उनके नेकियां यहाँ जो किए हैं वो बाकी रहकर वहां उनका हिसाब नहीं होना, वहां वो तो जहन्नमी ही है। ये दुनिया में जो भी कर रही है उसका हिसाब किताब दुनिया में ही देना है इनको। अब हम भी देख रहे हैं, बहुत से लोग कहते हैं ला इल्मी की बिना पर ये आयत पढ़े तो मालूम हो जा रहा है कई को ये दंदनाते फिर रहे हैं, कई को इनका इतना वाला तरी दिया है अल्लाह, क्यों ये हमारे ऊपर है, दुनिया की माशी हालत में भी है, ओहदे पर भी है, ताकतवर भी है, चैन सुकून इत्मीनान की जिंदगी भी गुजार रहे हैं, माशी भी, समाजी भी, घरेलू भी, सब कुछ इनका अच्छा है, मुसलमान परेशान है। ये दिन की कोई ना कोई परेशानी होती है, कुछ ना कुछ पॉलिटिकल तो भी रहता है, सोशल तो भी रहता है, इकोनॉमिक पोजीशन तो भी रहता है, कभी कभी दुकानें लूटे जाती हैं, कभी कभी तबाही आ जाती है, वहां जो महाराष्ट्र में हुआ, जो यूपी में हुआ, कितनी बर्बादी आई, कितने मुसलमानों के दुकान घर लूटे गए, ये सारी परेशानियां क्यों आई? ये अल्लाह का अंदिया क्या है, अल्लाह का मौक़िफ़ क्या है कि उनके लिए ये जो भी ये नेकियां उन्होंने की हैं दुनिया की जिंदगी में, उन्हें दुनिया में भी हिसाब दे दिया जाए। तो उसके तहत क्या होता है, उन्होंने जो भी नेकियां करी उसका हिसाब यहाँ मिल जाता है, ऐशो अय्याशी में मिल जाता है, घर अच्छे होती है, वादे अच्छे होती हैं, सुकून चैन की जिंदगी होती है। ये दुनियावी तौर पर ये छोटी सी कलील सी दुनिया, इसमें दे देता है अल्लाह, इनका हिसाब यहाँ बराबर बराबर कर देता है, 0-0 हो जाता है, ये क्वेश्चन खत्म। अब वहां आए तो वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए ये जो कुफ्र किया, जो भी शिर्क किया, जो भी गलतियां की, मुसलमानों पर चढ़ाई की, इस्लाम को नाकाम करने की कोशिश की, पैगंबर को तकलीफ दी, ये सब हिसाब किताब वहां होगा। यहाँ जो भी नेकियां कर रहे उसका ये उनको मिल जाएगा। तो अल्लाह कह रहा है पैगंबर से तसल्ली के अल्फाज, जो लोग आज कुफ्र की राह में बहुत दौड़ धूप कर रही, बहुत दंदनाते फिर रही, तो इनकी सरगर्मियां, इनके ये सारे एक्टिविटीज से तुम्हें आज़ुर्दा ना करें, तुम्हें गमगीन ना करें, ये अल्लाह का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। अल्लाह ये चाहता है, अल्लाह का इरादा ये है, युरीदुल्लाह, कि उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं रहना, यही उनका हिसाब बराबर हो जाना। गलती की है तो गलती का वहां भुगतेंगे, वो तो होगा, लेकिन नेकी का यहाँ बराबर हो जाएगा। कई काफिर मुशरिकीन ने तकलीफा में भी रहती, मुसीबता में भी रहती, और कई हैं जो अय्याशी में रहती, बहुत अच्छे रहती। तो आज भी ये जो लोग पूछती ये ऐसा कई को है, मुसलमाना परेशान कई को है, अल्लाह यहाँ बता रहा है कि ये है अल्लाह का इरादा। लेकिन फिर भी ये जो उसूली बात पहले आ गई, इन तस्बिरु व तत्तखु अंतुमुल आलौन इन कुंतुम मोमिनीन, ये तो उसूली कायदा कुल्लिया है। ये मोमिन अगर है तो वो दुनिया में भी सरफराज, आखिरत में भी सरफराज।
दुनिया में भी कामयाब, आखिरत में भी कामयाब। ये इन कुंतुम मोमिनीन का एक टैग लगा दिया है अल्लाह, एक शर्त, एक क्लॉज लगा दिया है। इस पर अगर पूरे उतर गए तो जरूर कामयाबी दोनों जहां की मिल जाएगी इंशाअल्लाह। इन्नल्लज़ीना इश्तरौल कुफ्र बिल ईमानी लन यदुर्रुल्लाह शैया व लहुम अज़ाबुन अलीम। इश्तरा यश्तरी, ये जो ट्रेडिंग करते हैं, बेचना खरीदना, ट्रेडिंग तिजारत। अब यहाँ कहा जा रहा है कि जो लोग ईमान को छोड़कर कुफ्र खरीद लेते हैं, ये ट्रेडिंग कर रहे हैं, ईमान के बदले कुफ्र खरीद रहे हैं, वो यकीनन अल्लाह का कोई नुकसान नहीं कर सकते। सेम वर्ड्स, वही यदुर्रुल्लाह शैया, कोई नुकसान अल्लाह का तो नहीं करते। उनके लिए क्या है? दर्दनाक अजाब है। एक बार अजाबुन अजीम आ रहा है, एक अजाबुन अलीम आ रहा है, सब एक से एक दर्जा बदर्जा ज्यादा ही है। यहाँ अलीम से क्या है? दर्दनाक अजाब है। वला यहसबन्नल्लज़ीना कफरू अन्नमा नुमली लहुम खैरुल लिअन्फुसिहिम। नुमली, छूट देना, अल्लाह छोड़ दे रहा है उनको। जाओ जाओ, कितनी दूर जाते हो जाओ, क्या क्या करना है करो, कितने गलतियां करना है, कितने गुनाह करना है, कितना मुसलमानों को सताना है, इस्लाम को तकलीफ देना है, मिशन को नाकाम करना है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे रोड़े रखना है। जाओ करो, कितना करते ही करो। वला यहसबन्नल्लज़ीना कफरू, ये लोग, ये जो ढील इनको हम दे रहे हैं, इसको ये काफिर अपने हक में बेहतर समझ रही ना, ये बड़ी खामखियाली है उनकी, ये बड़ी बेवकूफी है उनकी। हम तो उन्हें इसलिए ढील दे रहे हैं कि ये खूब गुनाह समेटें। क्यों गुनाह समेटें? अल्लाह ये नहीं चाहता कि वो आए और झोंके जाएं जहन्नम में। इनको दिखाया गया है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं, उनके किताबों में है, उनको मालूम है, किताब भी आ गई, कुरान भी आ गया, आयात भी आ गई, अपने अंदर एक उनसर रखा गया है, पहले तो तौहीद का उनसर रखा गया है, अब वो भी है, उसकी रोशनी में देखना है। आयातिल्लाह है, कौनैनी आयात है, किताब है, तुम्हारे दरमियान पैगंबर है जो तुम्हारे दरमियान से ही मबूस किया गया है। अब इन सारे चीजों के अलावा, इतने चीजें रहते हुए भी तुम अगर कुफ्र करती, अड़ गई तुम अपनी जिद पर, तो जाओ, क्या करती करो, कितना तुम सताना है, क्या क्या करना है, ये ढील तुम्हें दे दी गई है। उसकी भी एक लिमिट है, अल्लाह के हाथ में है रस्सी इनकी, छोड़ रहा है ढीला, फिर जब खींचेगा तो अब मुंह के बल पड़ेंगे, आखिरत में तो उनका है ही। तो अल्लाह समझा रहा है एक ये तसल्ली की बात कि ये ढील जो हम उन्हें दिए जा रहे हैं, ये काफिर अपने आप में बेहतरी नहीं समझना चाहिए। ये उनकी खामखियाली है जो ये समझ रहे हैं कि हमें अल्लाह इतना अच्छा दिया है, इतना सब कुछ हमारे पास है, तो शायद हमारा दीन ही सही है, वो ही गलत है जिस पर नबूवत मिली है। ये कहते हैं कि नबूवत मिली है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दीन गलत है। कह रहा था उनका चचा, वो जो था अबू लहब, जाकर कहता था कि ये देखो बददीन हो गया है, ये मुर्तद हो गया है हमारे दीन से, तुम इसकी बातों में ना आना। पीछे ही रहता था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी जान तक मेहनत करते थे, बहुत अनथक कोशिश। हर साल जब हज के लिए आते लोग, तो उनसे मिलने के लिए जाते, उनको नबूवत ये पैगाम देते थे, तबलीग करते इस्लाम की, तो पीछे ही रहता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जो कहते उसका उल्टा ये कहता, ये मेरा भतीजा है, ये मेरा सगा भतीजा है, इसका दिमाग चल गया है, इसकी बात पर ना आना, ये मुर्तद हो गया है अपने दिन से, तुम इसकी बात पर आओगे तुम भी मुर्तद हो जाओगे। तो ऐसे ये जो रोड़े रख रहे हैं। और इन्हें, अबू लहब को कितना था, माल दौलत कितना था, वो तो क्या क्या काम करता था, उसका पेशा क्या था अबू लहब का? इंटरेस्ट को पैसे ही देता ने। बिल्कुल, इंटरेस्ट को पैसे देता था, मारवाड़ी का काम करता था। वो मारवाड़ी के काम में सूद दर सूद, कंपाउंड इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट से कंपाउंड इंटरेस्ट हो जाता है। उसके बाद जो माल रखा जाता है वो हड़प भी हो जाता है, क्योंकि वो मखरूज जो है पे नहीं कर सकता। तो इसमें वो कमाता कमाता जा रहा था, बहुत ज्यादा मालदार भी था। तो हम उन्हें ढील दे रहे हैं, ये ना समझें कि इनके हक में ये बहुत बेहतरी है, अल्लाह इन्हें बहुत नवाज रहा है। ये दरअसल क्या है, ये खूब समेट रहे हैं गुनाह, गुनाह कमा रहे हैं, गुनाह पर गुनाह, इन्हें ढील दे दिया है, जा रहे हैं, ये अपनी मन मानी कर रहे हैं, कितनी हद तक जा सकती अल्लाह ने उन्हें छोड़ दिया है। फिर उनके लिए सख्त जलील करने वाली सजा है, अजाब मुहीन। मुहीन उर्दू में आता है, ये वर्ड कैसा आता है उर्दू में?
یہ جو جی کیا بولتے ہیں ذلیل کرنے والی ہیں ہاں حنین ذلیل کرنے والی، رسوا کرنے والی، اس کے لیے ایک ورڈ آتا ہے اہانت آمیز. اہانت، اس کا روٹ ورڈ اہانت. یہ کارٹونز جو آتی ہیں، یہ جو سالر میں بھی آتا ہے، دیکھو اہانت آمیز کارٹونز، فرینچ نے کوئی فرینچ تھا، اس نے چھاپا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے، اس میں ایک ورڈ آتا ہے اہانت آمیز، مہین، اسی سے مہین ہے. اردو میں یہی ورڈ یوز ہوتا ہے، ذلت والا. ہاں ذلت والا، رسوا کرنے والا. وَكَانَ اللَّهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ حَتَّى يَمِيزَ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِن رُّسُلِهِ مَا يَشَاءُ. اللہ ایک کلیہ بات کہہ رہا ہے، یہاں ہمیں غور کرنے کی بات ہے کہ مومنوں کو اس حالت میں ہرگز نہ رہنے دے گا. ذرا یزرو چھوڑنا، اس حالت میں نہیں چھوڑے گا. ہمیں معلوم ہے خلافت راشدہ جب قائم ہو گئی، حضرت عمر خطاب کے زمانے میں تو کیسے فتوحات ہوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک پیشن گوئی کیے تھے، قیصر و کسریٰ کے کنگن تمہارے ہاتھ میں ہوں گے، ایک صحابی سے کہا تھا. تو بعد میں حضرت عمر فاروق اس صحابی کو بلائے، روم فتح ہو گیا، وہاں کا سارا مال آ گیا، ان کے سونے کے کنگن آ گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے کہا تھا، تو حضرت عمر خطاب وہ صحابی کو بلائے، وہ باحیات تھے تب، 2.5 سال گزرا حضرت ابوبکر صدیق کا. اس کے بعد جو حضرت عمر خطاب کا پیریڈ آیا تو 10 سال گزرا. تو وہ پیریڈ میں وہ صحابی کو بلایا گیا اور ان کے ہاتھ میں وقتی طور پر وہ کنگن پہنائے حضرت عمر خطاب نے، یہ کہہ کر کے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے. تب ایسا پاورفل تھا روم، تب 2 ہی پاورفل تھے، پاورز 2 ہی تھے، سپر پاورز جو کہتے ہیں نا، وہ 2 ہی تھے. کون کون تھے تب؟ 2 صرف. اب بھی ہے، ایک اب بھی ہے، سمجھیں تو اب بھی ہے. ایران، فارس، ایک فارس اور دوسرا روم تھا. حالانکہ چھوٹا، روم تو بہت چھوٹا، ایران بڑا ہے، روم تو بہت چھوٹا تھا، لیکن وہ سپر پاور کہلاتا تھا. اور اس کے جو قیصر کسریٰ، یہ لو یہاں کے کسریٰ، وہاں کا قیصر، تو ان کے کنگن آئیں گے. تو اللہ کہہ رہا ہے ابھی سے پیشن گوئی دے رہا ہے، اسی حالت میں نہیں چھوڑے گا تمہیں. اب جس حالت میں، خستہ حالی میں، کم مائیگی میں، کم پیسے ہیں، فاقہ کشی ہے، اچھی معاشی حالت نہیں ہے، سوشلی پوزیشن اچھا نہیں ہے، مستحکم بھی نہیں ہے، تو اسی حالت میں نہیں چھوڑے گا. مسلمانوں پریشان نہیں ہونا، جس میں تم اب اس وقت ہو اس حالت میں تم نہیں رہو گے. لوگوں کو اللہ پاک کر دے گا، ممیز کر دے گا. یمیز الخبیثہ، یمیز تمیز، اردو میں کیا کہتے ہیں؟ اچھے برے کی تمیز، ڈسٹنکٹ کرنا. پاک، وہ پاک کر دے گا، وہ پاک لوگوں کو ناپاک لوگوں سے الگ کر کے رہے گا. اب کیا ہو گیا ہے؟ خلط ملت ہیں، مخلوط ہیں، ملے جلے ہیں. کون ہے؟ منافق بھی ہے، مسلمان بھی ہے، مومن بھی ہے. اب نہیں معلوم ہو رہا ہے کہ درجہ ایمان مسلمان کون ہے، جس کا درجہ ایمان زیادہ ہے مومن کون ہے، اور جو اندر تو نفاق رکھتا ہے، اوپر لبادہ اوڑے ہوئے ہے، منافق کون ہے، یہ نہیں معلوم ہو رہا. اللہ کو معلوم ہے، تمہیں نہیں معلوم ہے. تو حالات ایسے پیدا کر رہا ہے. اب تمہیں یہ بھی نہیں کر سکتا. آگے کہہ رہا ہے کہ غیب کی باتیں بتانے کے لیے تو وہ اپنے رسولوں میں سے کسی کو چن لیتا ہے، منتخب کر لیتا ہے. تمہیں نہیں اطلاع کر سکتا. غیب کی باتیں ہمیں اللہ بتاتا ہے کیا؟ نہیں بتاتا. تو اس کے لیے پیغمبر کو چن لیتا ہے، ان کے تھرو بتاتا ہے. تو اس واسطے ایک طریقہ کار یہ ہے کہ اب یہ حالات ایسے پیدا کر دیتا ہے کہ تمہیں خود معلوم ہو جاتا ہے منافق کون ہے اور مومن کون ہے. اب جنگ احد میں معلوم ہو گیا نا، عبداللہ ابن ابی جو لے کر چلا گیا 300 کو، وہ تو پکا منافق ہے، رئیس المنافق ہے، وہ سردار ہے منافقوں کا. معلوم ہو گیا مسلمانوں کو، اور اس کے ساتھ جانے والے بھی منافق ہی تو تھے. کوئی زبردستی بھی گئے ہوں گے، جو 300 گئے اس میں کوئی اچھے بھی ہوں گے، لیکن معلوم ہو گیا بائی اینڈ لارج کے کون منافق ہے کون نہیں. تو اللہ یہاں تمہیں بتا دینا چاہ رہا ہے، تمہیں جو رہتے ہو، اٹ کنسسٹ آف بوتھ منافق اینڈ مومن.
اب اس میں معلوم ہونا چاہیے، تمہیں کیئرفل رہنا چاہیے. جو باتیں کہہ دیتے ہیں، راز کی باتیں بھی آ جاتی ہیں، زبان پر کئی باتیں آ جاتی ہیں. منافق کیا کرتا ہے، جا کر علماء یہود کو بولتا ہے، وہاں سے کفار تک جاتا ہے، وہاں سے کیا ہوتا ہے، کانسپیریسیز ہو جاتی ہیں، اور کیا بھی مسلمانوں کا نقصان ہو سکتا ہے، حملہ ہو سکتے ہیں اور اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ تمہیں ممیز کر دے، امتیاز کر دے، تمیز کر دے. مومن کون ہے، منافق کون ہے، یہ تمہیں کانٹ چھانٹ کے بتا دے. تو ایسے حالات اللہ پیدا کر دیتا ہے. غیب کا علم تو ہر کسی کو نہیں دیتا. غیب کی باتیں بتانے کے لیے اللہ منتخب کر لیتا ہے. اجتبا یجتبی، وہ چن لیتا ہے کس کو، اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے، اور ان کے تھرو معلوم کراتا ہے. یہ آیات جو نازل ہوتی جبرائیل علیہ السلام جو لے کر آتی، تو امور غیب کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھو. رسول جانتا ہے، رسول کو بتایا جا رہا ہے غیب کی باتیں، اور تم اس پر ایمان رکھے، اس کی باتیں مانے، تو تمہیں بھی اس سے اطلاع مل جاتی ہے. ڈائریکٹ تو نہیں بتایا جاتا. اگر تم ایمان اور خدا ترسی کی روش پر چلو گے، پرہیزگاری اختیار کرو گے، تو تم کو بڑا اجر ملے گا. اجر عظیم کا وعدہ کر رہا ہے اللہ. مومن منافق دونوں کی تمیز نمایاں کرنے کے لیے اللہ یہ طریقے اختیار نہیں کرتا کہ غیب سے مسلمانوں کے دلوں میں ڈال دے، دلوں میں یہ بات بتا دے کہ فلاں مومن ہے اور فلاں منافق ہے، بلکہ وہ ایسے مواقع، ایسے حالات پیدا کر دیتا ہے کہ منافق خود معلوم ہو جاتا ہے کہ انہیں منافق ہے. تجربے سے مومن اور منافق کا حال کھل جائے گا. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بخل یبخلو، بخل اردو میں بھی بخیل، کنجوسی. بما آتاہم اللہ من فضلہ وہو خیر لہم بل ہم شر لہم سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامہ وللہ میراث السماوات والارض واللہ بما تعملون خبیر. یہ کیا بات ہے، یحسبن الذین یبخلون بما آتاہم، یحسبن خیال کرنا، دل میں گمان کرنا، الذین وہ لوگ جو یبخلون بخل کرتے، بخلا یبخلو اردو میں بھی بخل، بخیل، کنجوسی. تو جو بھی بخالت کر رہی ہیں اس میں سے جو کون دیا بھی، اللہ ہی نے دیا ہے نا. اب ہمارے پاس جو بھی مال ہے وہ اللہ ہی کا ہے. اب اس میں فی سبیل اللہ بھی خرچ کرنا ہے، حقوق اللہ ہے، حقوق العباد ہے، لوگوں کے لیے بھی خرچ کرنا ہے. اللہ کی راہ میں مسجدیں بنواؤ یا مدرسے بنواؤ یا دین کے علم برداری کے لیے کام کرو، دامے دور میں سخنے، تو یہ سب کرنا ہے نا. یہ اللہ کا ہی عطا کیا ہوا ہے. من فضلی، اپنے فضل سے اللہ نے تمہیں عطا کیا ہے. ہوا خیر لہم، اور وہ ان کے لیے خیر ہے. بلکہ ہوا شر لہم، یعنی ان کے لیے اگر وہ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر نہیں خرچ کیے تو کیا ہو سکتا ہے، شر ہو سکتا ہے، اور اس کا انجام کیا ہو سکتا ہے، سیطوقون. اس کا آگے پیچھے کا ہٹا کے بولیے کیا ہوگا اس کا روٹ ورڈ. کیا کرتا ہے اللہ ہمارے مال کو اگر ہمیں برابر خرچ نہیں کرے تو؟ توخ، توخ، ہاں توخ. یہ جو توخ گردن کے اطراف ڈالا جاتا ہے، پھندا توخ، یہ جو اسپانڈیلائٹس والے ڈالتی نا پامپ، نہ گردن اٹھا سکتے ہیں، نیچے دیکھ سکتے ہیں، آگے بائیں میں اللہ کالر وہ توخ ہے. اللہ وہاں پر ڈالتا ہے. یہ جو ہمارا مال ہوتا ہے نا، وہ اس کا پورا توق بنا کر گلے میں ڈالتا ہے. جو بخالت کرتی ہیں، جو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، جس طریقے سے اللہ نے بتایا ہے اس طریقے سے خرچ کرنا ہے. ایک تو کمانا حلال طریقے سے ہے، کمانے کا بھی طریقہ بتایا ہے اللہ. اس کے بعد خرچ کرنا بھی اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر خرچ کرنا ہے. ورنہ کیا ہوگا، وہ گردنوں کے اراؤنڈ توق بنا کر ڈالے گا. ان قریب توق پہنایا جائے گا. یہ سا کئی کو یوز ہوتا ہے، سا یا ان قریب، جلدی. جلدی. اس کے بعد تھوڑا ٹائم پیریڈ آیا تو سوفا آتا ہے. سوفا تعلمون، کلا سوف تعلمون، ثم کلا سوف تعلمون.
یہ جو تکاثر کے سورے میں آ رہا ہے نا، اس میں کچھ ٹائم ہوتا ہے، کچھ وقفہ ہوتا ہے. سا بولے تو بہت ہی جلدی امیڈیٹ ہونے کا، تو جلدی ڈال دے گا، اس میں کوئی ٹائم بھی نہیں لگے گا. کہاں وہاں پر توق پہنایا جائے گا. ماں جو بخیلو، انہوں نے بخل کیا، کنجوسی کی، خرچ نہیں کیا، جمع کر رکھا. بہت آدمیاں پیسہ جمع کر رکھتے. یہ آپ کو کافر مشرکین میں دیکھا ہوگا، مال کی بہت انہیں اہمیت ہوتی ہے، مسلمانوں میں نہیں ہوتی اتنی. جو کافروں کے ساتھ رہتا ہے وہ بھی انہی رنگ میں رنگا جاتا ہے. جو کافروں کے ساتھ کام کرتے نا، ان کو بہت جلدی اثر ہوتا ہے. میں نے دیکھا ہے، تجربہ ہے. بچانے میں بہت آ جاتی، خرچ نہیں کرتے، جمع کر رکھنے کی ان کی روش ہے. وہ جمع کر رکھتی. دنیا میں رہنے والے وہ کیا ہے ان کا یہ درما کرما کیا ہے اللہ کو معلوم. کیا پھر آتی ہیں، پھر ان کو ضرورت ہے، وہ کیا پیدا ہوتی ہیں، پھر سے پیدا ہوتی ہیں، جانور کی طرح پیدا ہوتی ہیں، سانپ کی طرح پیدا ہوتی ہیں. وہ کیا کچھ ہے ان کا خیال. لیکن دنیا میں تو بڑے بخیل ہوتے، بہت جمع کے رکھتے ہیں. تو اللہ کہتا ہے کہ ایسا نہ کریں، بخالت سے کام نہیں لینا. فیاضی اللہ کو پسند ہے، جنرسلی خرچ کرنا، ورنہ یہ توق بنا کر ڈال دیا جائے گا. اور خرچ اس کرنے میں کے شمسی زکوٰۃ کا بھی ہو سکتا ہے نہیں ذکر؟ ہو زکوٰۃ کا بھی ہے اس میں. زکوٰۃ میں بھی بخالت ہے. اور جو یہ دوسرا صدقہ خیرات ہے نا، وہ بھی ہم اپنی استطاعت کے برابر کرنا ہے نا، اس میں بھی بخالت ہے، اس میں بھی بخالت ہو سکتی ہے. اس میں کئی آ رہے ہیں، میں بتاتی ہوں. ٹھہرو، میری بھی نوٹنگ صحیح اس میں. ہاں، یعنی آسمان و زمین کے جو چیزیں بھی کوئی مخلوق استعمال کر رہا ہے تو وہ دراصل اللہ کی ملکیت ہے نا. ہمارے پاس پیسہ ہے، گھر ہے، یا کچھ بھی ہے تو وہ کیا ہے؟ اللہ ہی کی ملکیت ہے. آخر کار کس کو جاتا ہے؟ وہ ہمارے بعد ہمارے اللہ ہی ترکے میں جاتے ہیں. آخر کار تو اللہ ہی کو جاتا ہے نا. ہمارے بعد ہمارے بچے لیں گے، ان کے بچے لیں گے، ان کے وہ نسل چلتی چلتی پھر لاسٹ میں تو پھر واللہ میراث السماوات والارض، اللہ ہی کی میراث ہوتی ہے. تو دراصل اللہ کی ملک ہے جو کچھ بھی ہے، آسمان و زمین کے درمیان ہے. ہم گھر میں رہ رہی یا سواری لے رہی یا کوئی اور عیش و عیاشی کی پرتعیش چیزیں ہیں، تو یہ سب کچھ اللہ ہی کا ہے. اور اس پر مخلوق کا قبضہ اور تصرف عارضی ہے. تصرف بولے تو یوٹیلیٹی، یوٹیلائز کرنا. ہم خالی یوٹیلائز کرنے کا ایک ہی چیز ہے، سو یوٹیلائز کرنا ہے بس. مخلوق کا یعنی جو بھی پیدا کرے اللہ، ہم ہی ہے، انسان مخلوق ہے اللہ کی. تو اس کے قبضے میں جو کچھ بھی چیزیں اللہ دیا ہے، اس کا تصرف جو ہے وہ عارضی ہے، ٹیمپرری ہے. اس کی زندگی تک اس کا، اس کے بعد اس کے ہیئرس کا، لیگل ہیئرس کا، اس کے بعد آخر کار جاتا ہے اللہ ہی کی طرف لوٹ جاتا ہے. ہر ایک اپنے مقبوضات سے بہرحال بے دخل ہونا ہی ہے. یعنی آخر کار انجام کار تو اللہ کے پاس لوٹ جانا ہے. موت آنی ہے، سب کچھ ختم ہو جاتا ہے، ہمارے تصرف میں جو بھی ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، اور سب کچھ اللہ ہی کے پاس رہ جانے والا ہے. لہذا عقل مند وہ ہے جو اس عارضی قبضے کے دوران میں اللہ کے مال کو اللہ کے راہ میں دل کھول کر صرف کرتا ہے. اور سخت بے وقوف ہے وہ جو اسے بچا کر رکھنے کی کوشش کرتا ہے. اب یہ جو زکوٰۃ کی بات آئی، یہ 2.5% دینا ہے. اب اس میں کوتاہی، بخل، اب اسے کم کرنا. اگر سونا خریدنا ہے، سونے کے اوپر نکالنا ہے، تو سونے کی جو ریسیل ویلیو ہے اس پر کاؤنٹ کرنا ہے، اس کے حساب سے دینا ہے. سیل ویلیو، پرچیز ویلیو نہیں، سیل ویلیو، آج کی سیل ویلیو تو کتنا ہو جاتا ہے. اب اس میں بخل کرے تو وہ بھی بخل ہی ہوتا ہے. اور کئی ایسے تصرف کے آئٹمس ہیں جس میں ہم بخل میں مبتلا ہو جاتی. تو اللہ اسے منع کر رہا ہے کہ یہ جو اللہ کا دیا ہوا ہے تو اللہ کا مال ہے، تمہارے پاس وہ امانت ہے، تم اسے اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق خرچ کرو تو وہ تمہارے حق میں بہتر ہوگا، ورنہ وہ توق بن جائے گا، آخرت میں ڈالا جائے گا. اور یہ پرچیزنگ میں بھی جا کر جو بہت زیادہ کیا کرتی ہیں اس کے ساتھ چوکاسی،
کوئی مال خریدنا ہو تو چوکسی بہت کرتی نا، وہ کرنے سے بھی یہ روایتوں میں وہ بھی آ رہا ہے۔ حضرت عمر فاروق ایک وقت جب کوئی کپڑا بیچ رہا تھا، بہت کم دام پر بیچ رہا تھا، تو حضرت عمر فاروق نے بتایا کہ یہ کپڑا تو بہت اچھا ہے، یہ اچھی کوالٹی، عمدہ کوالٹی کا ہے، کیوں تم اس نے ارزاں قیمت پر بیچ رہے ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ لوگ خریدتے نہیں، اس واسطے لوگ اتنی قیمت نہیں دیتے۔ نہیں، تم لگاؤ تو صحیح، لوگ خریدیں نہ خریدیں، تم لگاؤ، قیمت تو لگاؤ، قیمت اتنی ہی کرو۔ اور انہوں نے، آپ نے خریدا اسی دام پر۔ تو ہم کیا کرتی، بڑی چوکاسی کرتی، بہت سے لوگ بہت چوکاسی کرتی، آخر انہیں نہیں دینا چاہ کو بھی دے دیتا ہے۔ اب اس کے دل میں ایک یہ رہتا ہے، اپنی ملنے کا معاوضہ نہیں ملا، وہ جو ملنا تھا اس کے اوپر نفع نہیں ملا، اس کے دل کو بہت تنگ کر کے، اس کو تنگ کر کے لینا اور اسے تکلیف میں مبتلا کر کے لینا، یہ بھی بخل میں شمار ہے۔ اتنا بھی زیادہ نہیں کرنا۔ دیکھنا، بائرس بیویئر از دا اکنامک ٹرم ہے، وہ لوگ تاجر لوگ بہت زیادہ منافع رکھتی اور بولتی بھی، لیکن ایک میانہ روی اختیار کرنا، بہت زیادہ بخل کرنا، بہت زیادہ چوکاسی کرنا، پیسے کو کاؤنٹ کر کے رکھنا، یہ اللہ کو نہیں پسند ہے۔ اور کئی ہیں اس میں، ضمن میں باتیں بہت زیادہ ہیں، روایتوں میں تو بہت بڑی روایت ہے اس کے متعلق ہے، تفصیل بہت زیادہ ہے، ہر طریقے سے، ہر ضمن میں، ہر شعبے میں بتایا گیا ہے کہ سماجی طور پر یہ سوشل فیکٹرز ہیں، اس میں کہاں خرچہ کرنا، دنیا کی بنی ہوئی انسان کی فلاح کے لیے، اس میں بھی بخل نہیں کرنا، فیاضی سے کام کرنا، کیونکہ یہ بھی ہمارے واسطے باعث یہ ہے، باعث ثواب ہے، یہ باعث اجر و ثواب ہے آخرت کے لیے، جو دنیا میں کر کے جاتی، جو رہتی جب تک وہ رہتا ہے ہمارے واسطے ثواب جاریہ کا باعث بنتا ہے، برزخی زندگی میں رہتی ہیں، اس کے بعد بھی آخرت میں بھی یہ کام آتا ہے، جب تک اسے لوگ فائدہ اٹھاتے رہتے ہیں۔ کنواں کھودا، اس کا پانی کوئی یوز کر رہا ہے، یا اب کنواں کی بات نہیں ہے، دوسرے کا ہی یہ ہے جو ہم کر سکتے ہیں، تو وہ بھی کرنا، بنی نوع انسانی کے فلاح بہبودی کے کام کرنا، جب تک وہ ہے، جب تک اسے استفادہ کر رہی، کسی بچے کو پڑھا دینا، کسی یتیم کی فیس بھر دینا، یا کوئی اور دوسرا کام کرنا، کسی کی کفالت کر دینا، یہ ساری چیزیں اسی میں آتی، اسی ضمن میں آتی۔ بخیل نہیں ہونا ہے اس معاملے میں، خرچ کرنے میں، کیونکہ اللہ ہی کا دیا ہوا ہے اور اللہ ہی کی طرف لوٹنے والا ہے۔ لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، یہاں میم آ گیا ہے تو ضرور ٹھہرانا، ورنہ مفہوم بدل جاتا ہے، یہاں مفہوم بڑا سخت آ رہا ہے، سینسٹیو ہے۔ سنکتب ما قالوا وقتلهم الانبیاء بغیر حق ونقول ذوقوا عذاب الحریق۔ لقد سمع اللہ، اللہ نے سن لیا، لام تاکید ہے، قد یقیناً اللہ نے سن لیا، کیا کہہ رہے ہیں، قول الذین، جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں، قالوا وہ کہتے ہیں، انہوں نے کہا، ان اللہ فقیر، اللہ فقیر ہے۔ یہ کیوں آئی، کس زبان میں آئی یہ بات ہے؟ جب یہ اس کی بات آئی کہ زکوٰۃ دے، زکوٰۃ کی ہے، زکات کی بات یہودی بول رہے ہیں۔ ہاں یہودی بول رہی ہے، یہودی کا قول تھا۔ قرآن مجید میں جب یہ آیت آئی کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کو اچھا قرض دے، قرض، اللہ کو قرض دینا مطلب اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، تو اس کا مذاق اڑانے لگے یہ یہودی، اور یہودیوں نے کہنا شروع کر دیا کہ ہاں جی، اللہ دیکھو دیکھو، اللہ میاں مفلس ہو گیا ہے، اللہ میاں ان کے مفلس ہو گئے ہیں، اب وہ بندوں سے قرض مانگ رہے ہیں۔ یہ آ رہا ہے کس کے لیے، یہ جو دیتی نا، ہاں اللہ کو قرض دینا، کیا اللہ کو قرض دینا، یہ کس ضمن میں آتا ہے، کیسا کیسا قرض دیتی اللہ کو، قرض حسنہ کے اس میں قرض حسنہ بولے تو یہ اللہ کی راہ میں جو خرچ کرتی نا، وہ اللہ کہہ رہا ہے کہ اس سے پچھلی نہیں، اس کے آگے آتی ہے تجارتاً لن تبور، یعنی جو بھی تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے وہ تمہارے لیے بہت بڑا تجارت کا باعث ہو جائے گا، یعنی تم اللہ کے ساتھ تجارت کر رہے ہو، اللہ کو جو خرچ دے رہے ہو، اللہ کے ساتھ تم ٹریڈ کر رہے ہو، وہ بہت منافع دے گا، تجارتاً لن تبور، احد کے پہاڑ کے اتنا اس کا اجر وہاں جا کر دیکھو گے، تم 10 پیسے دو گے، اس کا کتنا ہوگا وہاں اجر،
1 रुपये का कितना होगा, उसकी हैसियत कितना है, उसके बराबर अल्लाह भी उसका अजर रखेगा। तो हाँ, ये लोग मजाक उड़ा रहे थे कि देखो अब ये जो मांग रहा है, अल्लाह मांग रहा है, कर्ज हंसना दो अल्लाह को, उसका मजाक उड़ाने लगे। हर चीज का मजाक उड़ाया करते थे वो। एक आयत आई तो उसके ऊपर बहुत सी चहमगोइयां हो जाती थी। हालू कहा इन अल्लाह फकीर, यकीनन अल्लाह फकीर हो गए हैं। वो नाहनु अगनिया, हम बहुत बड़े मालदार हैं। देखो हम कितने मालदार हैं, हमारे पास पैसा है, हम किसी से नहीं मांग रही, अल्लाह मांग रहा है। अल्लाह कह रहा है सनक्तुबु, हमने लिख लिया है, उनकी बातों को हमने दर्ज कर लिया, रिकॉर्ड कर लिया। माँ खालू, जो उन्होंने कहा, कातलुहुम, इनके देखो ये क्या है, इनके काम क्या है, अल्लाह बता रहा है। तुम्हारे अंदर झांक कर देखो, तुम्हारे अमल क्या है। वो कतलुहुमुल अनबिया, तुम्हारा तो ये ऐसे संगीन जुर्म कि तुम औलिया को कत्ल करते थे, नबियों को, अनबिया को कत्ल करते थे, नबियों को कत्ल कर देते थे ना हक, बिगैर हक। वो नकुलु, और हम कहेंगे वहां पर तुम जब आएंगे तो हम कहेंगे तुमसे ज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़, जलाने वाला, हरीक़ बोले तो जलाने वाला अजाब चखो। अब वहां आने के बाद तुम्हें वहां का अजाब चखाएंगे। ज़ालिका 116 116 हो गया। अच्छा, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू।